सना साहब कह रहे हैं जी हम अपना एक बजट लाएंगे। 4 दिन गुजर गए, सना साहब का बजट मैंने अभी तक नहीं देखा है। और 4 दिन में तो बजट आ जाना चाहिए। हम इंतज़ार में कि उनका बजट आएगा तो फिर मैं मीडिया से कहूँगा कि हमारे बजट का और उनके बजट का थोड़ा सा मुआवजा यानी कि बैलेंस देखा जाए कि हमारे बजट के अंदर चीज़ें सही तजवीज़ आई हैं या सना बलोच साहब के बजट में आई हैं। क्योंकि हम तो दानिश्वर नहीं हैं, हम तो बड़े अनपढ़, हमारी सोच भी बड़ी छोटी है। वो दानश्वर हैं, उन्होंने दुनिया के आइन भी बनाए हैं, नॉर्वे में यूएन में बैठ के। हम कोई दावेदार नहीं करते। हमने एक बलूचिस्तान का गरीबी बजट बनाया है। आप मेहरबानी करके 2 दिन के अंदर अपना भी एक बजट सामने ला के रख लें, और मैं वो बजट पाकिस्तान की मीडिया के सामने रखना चाहता हूँ। और मैं चाहूँगा कि इस 2 दिन के अंदर सना साहब वो बजट लाएँ और फिर हम पाकिस्तान की मीडिया के थ्रू सबको वो बजट पेश करते हैं। उनका बजट अगर अच्छा हुआ, वो माशाल्लाह हमसे ज़्यादा दानिश्वर भी हैं, काबिल भी हैं। अगर हमने अपनी गरीबी में कोई चीज़ अच्छी की होगी, उनको अप्रिशिएट करना होगा। अगर खुदा ने ज़िंदगी दी, हमने ये नहीं समझता कि मैं बहुत ही काबिल आदमी हूँ, लेकिन दुनिया में जितने भी हमने बेस्ट प्रैक्टिसेस या दुनिया में जितने भी बेहतरीन तजर्बे हुए हैं तरक्की के हवाले से, चाहे साउथ ईस्ट एशिया में हुए हैं, आज सिंगापुर कैसे आगे निकला, मलेशिया कैसे आगे निकल गया, कुछ अफ्रीकन ममालिक कैसे आगे निकल गए, चाइना में जो तरक्की कैसे हुई, चाइना के जो बिलखसूस ग़ुरबत ज़दा इलाके थे वहाँ पर उनके प्रेसिडेंट का जो पॉवर्टी एलिवेशन की स्ट्रेटजी हिकमत अमली बनाई गई। तो हमने दुनिया के जो मॉडल्स पढ़े हैं, देखे हैं, वो बलूचिस्तान पर बड़ी अच्छी तरीके से अप्लाई हो सकते हैं। वहाँ पर सियासी मुदाखलत कम और तामीराती जज्बा और जोश और मनसूबाबंदी ज़्यादा हुआ करता था। बिल्कुल बना सकते हैं। ये जो आउटडेटेड स्ट्रक्चर है, आपको ब्यूरोक्रेसी में बड़ी तब्दीली लानी पड़ेगी। आपको अपना जो फ्रेमवर्क है या तरीक़ाकार है या जो किताबचा है जो PSDP का जो गुज़श्ता 50 साल से चला आ रहा है, इसमें तब्दीली लानी पड़ेगी। इम्प्लीमेंटेशन या अमल दरामद का जो मैकेनिज़्म है, उसमें तब्दीली की ज़रूरत है। फिर उसके बाद जो है बलूचिस्तान के अंदर एक डेवलपमेंट के हवाले से नए लीडरशिप को लाने की ज़रूरत है। हम पॉलिटिकल लीडर्स हैं। जो डेवलपमेंट लीडरशिप होती है, जो डेवलपमेंट साइड को डील करता है, वो हमारे अंदर बहुत ज़्यादा इसकी कमी है। वो ब्यूरोक्रेसी में भी कमी है, इदारों में भी कमी है। तो हम इंशाल्लाह जो मेरा 6 तारीख़ का जो हमारा रिक्विज़िट इजलास में जो मेरी तकरीर होगी, उसमें मैं उस PSDP का एक खाका पेश करूँगा इंशाल्लाह। और कोशिश ये करेंगे कि इसी जुलाई के महीने में इंशाल्लाह मैं एक जो है अपना जो शेडो PSDP या एक शेडो जो है बलूचिस्तान की तरक्की का प्रोग्राम भी पेश करेंगे अब तमाम साफ़ियों को बुला के। देखिए, पहली बात तो ये है कि 14 दिन नहीं, तकरीबन हमें 20 दिन हुआ इस जद्दोजहद में। प्री बजट जो हमने 5-6 दिन पहले वहाँ पर अपने प्रोटेस्ट किया असम्बली के सामने, उसका भी बुनियादी मकसद ये था कि हम हुक्मरानों को ये बावर कराना चाहते थे, बताना चाहते थे कि कुछ चीज़ें गलत हो रही हैं, लिहाजा आप इसका नोटिस लें। आपने कुछ कायदे कवानीन की जो है पासदारी नहीं की है, उन कवायद और ज़वाबित को जो है अमल दरामद करें और प्री बजट सेशन बुलाएँ। दूसरी बात यह है कि बलूचिस्तान में अभी तक जिसको हम प्रोविंशियल फ़ाइनेंस कमीशन कहते हैं, जिस तरह नेशनल फ़ाइनेंस कमीशन होता है, हम मरकज़ के साथ इसी बुनियाद पर लड़ते झगड़ते हैं कि जी आप बलूचिस्तान को रकबे के एतबार से फ़ंड्स फराम नहीं करते। लेकिन फिर जब दूसरी तरफ बलूचिस्तान में फ़ंड्स और वसाइल की तकसीम होती है, वो इंतहाई गैर मुनसिफ़ाना होती है। मैं तो इस हद तक कहूँगा कि इंतहाई गैर ज़िम्मेदाराना तरीके से होता है, जिसमें तालीम है, सेहत है, रोज़गार है, पैदावारी ज़राओं में इजाफ़ा है, नए अर्बन सेंटर्स कायम करने हैं ताकि क्वेटा पर दबाव, ये ऐसे बड़े बड़े मंसूबे हैं जो हम मिल बैठ कर उन पर बात की जा सकती है कि कोई भी हुकूमत आए वो इनको कंटिन्यू करे, इनको जारी रखे। हमारा जो डेवलपमेंट का एक तसव्वुर है, तरक्यात का तसव्वुर है, वो इनफरादी लोगों को सपोर्ट करने के बजाय, उनको ताउन करने के बजाय या उनको खुश करने के बजाय ओवरऑल बलूचिस्तान की अवाम की खुशहाली के लिए होना चाहिए। तो जब हमने ये किया, उल्टा वो बजट ले आए, जो बजट डिस्कशन भी नहीं हुई। और उसके बाद जब हम ताने में गए, धरने दिया कि आप पे गलत FIR बनाई गई है, तो वो 14 से 15 दिन बहुत ही तकलीफ़ दे थे, इस वजह से कि पूरे बलूचिस्तान में एक इज़्तिराब की सी सूरत हाल थी। पूरे बलूचिस्तान में निज़ाम हुकूमत ठप होकर रह गया था। दूर दराज से सैकड़ों मीलों से हमारे कारकुन जो हैं वो मुख्तलिफ़ इलाकों से आते रहे। तमाम तबक़े फ़िक्र ने हमारे साथ यकजहती का इज़हार किया। गो कि हमारे लिए बेख्वाबी थी, मुश्किलात थे, लेकिन ये है कि इन 14 से 15 दिनों में हमने बलूचिस्तान के लोगों को बहुत अपने दिल और दिमाग के करीब पाया। उन्होंने अपने मसाइल बयान किए और उनको ये आगाही भी हासिल हुई कि बलूचिस्तान के अंदर जो तरक्की का अमल है वो साफ़ और शफ़ाफ़ नहीं है। ये लोगों की तरक्की और खुशहाली की जानिब ले जाने के बजाय इनको पसमानदगी की तरफ ले जा रहा है। ये करप्शन का बायस बन रहा है। ये बलूचिस्तान में बहुत ज़्यादा बदउनवानी का बायस बन रहा है। ये एक शऊर और आगाही हम उनको देने में कामयाब हुए। अभी इसके बाद आप देख रहे हैं हमारा लाएमल जो है वो यही होगा कि दोबारा जो रिक्विज़िट इजलास है 6 जुलाई का, कोई भी ज़ीरक हुकूमत हो, कोई भी ज़ीरक हुक्मरान हो, उसके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है।
ہم نے ریکوزیشن اجلاس بلایا، ان کو چاہیے کہ وہ ریکوزیشن اجلاس میں آئیں، جو قانونی اور تعمیراتی حوالے سے فلاز ہیں، گیپس ہیں، فالٹ لائنز ہیں یا اس میں خرابی ہیں PSDP میں، وہ بالکل واضح کر دی جائیں گی۔ اور میرے خیال میں اگر کوئی بھی سنجیدہ حکومت ہو جو بلوچستان میں استحکام چاہتا ہو، بلوچستان میں ہم عدم استحکام نہیں چاہتے، اس کی 2-3 وجوہات ہیں۔ ہمارے بارڈر پہ افغانستان میں حالات بہت تیزی سے تبدیل ہوتے جا رہے ہیں، بلوچستان میں جو ہے دن بدن بدامنی جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، بلوچستان کے نوجوانوں میں مایوسی بہت حد تک بڑھ گئی ہے، لوگ سڑکوں پہ ہم جیسے لوگوں کو کہتے ہیں کہ جب آپ کی بات سنی نہیں جاتی پھر ہم آ کے کیوں جمہوری جدوجہد کریں۔ لوگ جو ہیں اپنے جو ہے مایوسی کو، اپنے فرسٹریشن کو نکالنے کے لیے بہت ہی پرتشدد راستوں کا اختیار کرنا چاہتے ہیں۔ تو کوئی بھی سنجیدہ سیاسی جمہوری جماعت یا شخص جو ہے وہ بلوچستان میں عدم استحکام کا خواہشمند نہیں ہے، لیکن استحکام اس وقت مفاہمت سے آتا ہے، استحکام اچھی جو ہے پالیسیوں سے آتا ہے، مفاہمت جو ہے تمام علاقوں میں منصفانہ اور مساوات پر بنیاد پر وسائل کی تقسیم سے ہوتا ہے۔ تو اسی لیے ہم آپ سمجھتے ہیں کہ سب سے بڑی خامی اور خرابی بھی یہی ہے کہ جو غیر منصفانہ تقسیم ہوئی ہے کہ کچھ اضلاع کو تو آپ نے بالکل ان کے کیا کہتے ہیں جنراسٹی کا مظاہرہ کرتے ہوئے، سخاوت کا مظاہرہ کرتے ہوئے، ان کی اتنی ضرورت نہیں تھی ان کو دیا ہے، لیکن کچھ ایسے اضلاع ہیں جو 22-30 ہمارے جو اپوزیشن کے بنتے ہیں، ان کو آپ نے اس بنیاد پر نظر انداز کر دیا کہ وہاں سے لوگوں نے ہمیں منتخب کیا ہے۔ یہ اپروچ جو ہے یہ سائنٹیفک اپروچ نہیں ہے، یہ سیاسی اپروچ نہیں ہے، یہ انسانی اپروچ نہیں ہے، آئینی اپروچ نہیں ہے۔ شہریوں کے اپنے حقوق ہوتے ہیں، آپ ذاتی طور پر ہمیں کچھ نہ دیں، ڈیزل نہ دیں، پیٹرول نہ دیں، گاڑی نہیں دیں، ٹرانسفر پوسٹنگ ہماری مرضی سے بے شک آپ نہ کریں، اپنی انتظامیہ لائیں، لیکن عوام کو ترقیاتی عمل سے دور رکھنا کہ وہ اپوزیشن کے علاقے سے ہیں، یہ والی اپروچ جو ہے یہ بلوچستان کو تباہی اور بربادی کی طرف لے جا رہا ہے۔ دیکھیں ہم 14 دن سے بند ہیں، اور جس وقت ان کا یہ حادثہ بھی ہوا ہم دھرنے میں تھے، وہ ہمارے دھرنے میں بھی آئے، ہمارے دوست ہیں، بھائی ہیں، بلوچستان کے ایک مدبر سیاسی رہنما تھے، جمہوریت اور انسانیت پر یقین رکھنے والے۔ یہ ہم پر فرض بنتا ہے اور ہمارا ہم پہ قرض بھی ہے کہ ہم نے یہ کہا تھا کہ جو ہی ہم رہا ہو جائیں گے ہم انشاءاللہ پہلا وزٹ وہاں پہ کریں گے۔ تو آج صبح ہم 10-11 بجے اس تانے سے نکلے ہیں۔ آج ہم سب نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم ان کو خراج عقیدت پیش کرنے، ان کے لواحقین کے ساتھ فاتح خوانی اور ان کو لیے صبر و جمیل کی دعا کرنے کے لیے ہم ان کے خاندان والوں کے پاس جائیں گے، ہم ان کے گھر جائیں گے، ہم ان کے قبر پر فاتح خوانی کریں گے۔ اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو بھی ان کی سیاسی جماعت ہے، پشتونخوا ملی عوامی پارٹی ہے یا ان کی فیملی یا خاندان ہے، جو بھی اس حوالے سے ان کے تحقیقات کا مطالبہ کرتے ہیں اس کو حکومت کو فی الفور ماننا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ عثمان لالا کی شہادت نے بلوچستان میں بلوچ پشتون جو بہت سی غلط فہمیاں چھوٹی موٹی ہر معاشرے میں ہوتی ہیں ان کو کم کرنے میں بہت بڑا کردار ادا کیا ہے، لیکن ان کو ختم کرنے کا کردار جو ہے وہ اب سیاسی قیادت کا ہے۔ کم عثمان لالا کی شہادت کے واقعے نے کیا، لیکن ختم کرنے کے لیے پشتونخوا ملی عوامی پارٹی، بلوچستان نیشنل پارٹی، جمعیت علماء اسلام، نیشنل پارٹی، بلوچستان میں جتنے بھی مدبر سیاسی جماعتیں ہیں ان کو یہ سوچنا چاہیے ہوگا کہ اختلاف برائے اختلاف، معمولی باتوں پر سیاسی اختلافات کو بنیاد بنا کر ہم علاقوں میں، گروہوں میں، اضلاع میں ایک دوسرے کو تقسیم نہ کریں، کیونکہ بلوچستان کو ایک مستحکم سیاسی نظام کی ضرورت ہے، ایک مستحکم حکومت کی ضرورت ہے، اور وہ متحد اتفاق سے اور مفاہمت سے ہی آ سکتا ہے۔ جام کمال کو آپ کیا پیغام دیتے ہیں؟ جام کمال کو میرا یہ تجویز ہے کہ میرے خیال میں جتنا انہوں نے 20 دن میں کیا مناسب نہیں، یا تو ان کے پاس اچھے مشیر نہیں ہیں، یا ان کے پاس اچھے وزیر نہیں ہیں، یا وہ کسی کی سنتے نہیں ہیں۔ کوئی سی بھی معاشرے میں، میں تو یہ کہتا ہوں کہ ہمارے کوئی ساحل بھی ہمارے دروازے پہ آتا ہے 12 سے 13 منٹ بیٹھنے کے بعد، اگر ہم اس سے نہ ملے تو ہمارے ہاتھ میں کھجلی ہوتی ہے، ہمیں جو ہے الجھن سا ہوتا ہے کہ وہ کیا کہنا چاہتا ہے اور ہم اس سے کیوں نہیں سن رہے ہیں۔ تو بلوچستان میں اتنے بڑے اضطراب جیسی صورتحال کو دیکھ کر ایک زیرک حکمران کو، رہنما کو ہمیشہ یہ چاہیے ہوتا ہے کہ وہ معاملہ فہمی سے کام لے۔ یہ تمام چیزیں جو 14 دن پہلے ہو سکتا ہے کے بعد ہوا ہے، وہ 14 گھنٹے میں اس دن بھی ہو سکتا تھا، یہ کیس بھی وڈرا ہو سکتا تھا، وہ اپوزیشن کے ساتھ مل بیٹھ کے بات چیت بھی کر سکتے تھے، اپوزیشن سے سنجیدگی سے معاملات کو سن بھی سکتے تھے، لیکن مجھے لگتا یہ ہے کہ وہ بذات خود بھی شاید سننے کی عادی نہیں ہیں، اور ان کے ساتھ جو مشیر اور ان کے وزیر ہیں، جو دوست ساتھی ہیں، وہ بھی شاید ان کو صحیح مشورہ نہیں دے رہے ہیں۔ وہ اپنے ذاتی مفادات کی خاطر جو ہے وہ بلوچستان کے اجتماعی مفادات کو قربان کرنے کے در پہ ہیں، جو ایک اچھا عمل نہیں ہے۔